मेरे प्यारे दोस्तों और मेरी बहनों, आज हम एक ऐसी हकीकत पर बात करने जा रहे हैं जो शायद तुम में से कई लोगों की जिंदगी में एक दर्द बन चुकी है। शादी के बाद सब कुछ अच्छा चल रहा होता है, मोहब्बत होती है, एक दूसरे का ख्याल होता है, लेकिन जैसे ही बच्चे की पैदाइश होती है सब कुछ बदलने लगता है। और फिर वो मोहब्बत जो तुम्हारे दिल में अपने शौहर के लिए थी, कहीं गुस्से, झंझलाहट और शिकायतों में बदलने लगती है। ये तो मेरा साथ देता ही नहीं, घर और बच्चे की सारी जिम्मेदारी मुझ पर है, ये तो समझता ही नहीं कि मैं कितनी थक जाती हूँ। ये सब तुम्हारे दिल में दबे हुए जुमले हैं जो तुम्हारी जुबान पर भी आते हैं और तुम्हारे चेहरे पर भी नजर आते हैं। और जब ये सब कुछ ज्यादा बढ़ जाता है तो वही शौहर जिससे तुमने मोहब्बत की थी वही तुम्हें सबसे ज्यादा तंग करने लगता है। मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, ये सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं हो रहा, ये मसला हजारों औरतों का है जो माँ बनने के बाद महसूस करती हैं कि इनकी जिंदगी बदल गई है, जबकि शौहर की जिंदगी वैसी ही चल रही है। वो रात को सुकून से सोता है, तुम बच्चे के रोने पर जागती हो। वो अपने दोस्तों के साथ गपशप लगाता है, तुम घर के कामों में उलझी रहती हो। वो अपने काम पर फोकस करता है, तुम्हारी सारी तवज्जो बच्चे पर होती है। और सबसे बड़ी बात, वो अपनी जिंदगी को एंजॉय कर रहा होता है, जबकि तुम्हें लगता है कि तुम बस एक माँ बनकर रह गई हो, एक बीवी की हैसियत खत्म हो गई है। तो फिर हाल क्या है? क्या तुम्हारी शादी ऐसे ही खराब हो जाएगी? क्या मोहब्बत खत्म हो जाएगी? क्या वो शख्स जिससे तुमने जिंदगी भर साथ निभाने का वादा किया था, वो अब तुम्हें तंग करने वाला शख्स बन गया है? नहीं, ऐसा नहीं होगा अगर तुम कुछ चीजों को समझ लो। और यही वो बातें हैं जो किताब हाउ नॉट टू हेट योर हस्बैंड आफ्टर किड्स में बयान की गई हैं, ताकि तुम अपनी शादी को बचा सको, अपनी मोहब्बत को वापस ला सको और अपने शौहर को सिर्फ एक परेशानी के बजाय फिर से अपना बेहतरीन साथी बना सको। तो फिर आओ एक नज़र डालते हैं इन मसाइल पर जो तुम्हारी शादी में दूरी पैदा कर रहे हैं। एक, घर के काम सिर्फ तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं। जब तुम्हारी शादी हुई थी तो क्या तुमने ये वादा किया था कि घर के सारे काम तुम्हें ही करने हैं? नहीं ना। फिर ऐसा क्यों होने दिया? तुमने शायद कभी खुद ही सब कुछ संभालने की कोशिश की होगी और अब शौहर को आदत हो गई है कि वो कुछ न करे। लेकिन ये गलत है। हाल क्या है? कामों को बांटो। शौहर को कहो कि वो भी बच्चे की देखभाल में मदद करे। वाज़े अल्फाज में बोलो कि तुम्हें उसकी मदद की जरूरत है। मर्द तभी समझते हैं जब उन्हें साफ तौर पर कुछ बताया जाए। खुद को थकाने के बजाय कामों को प्लान के साथ करो ताकि तुम्हें खुद पर गुस्सा न आए। 2. रोमांस को मरने मत दो। याद करो वो दिन जब तुम दोनों हंसते थे, बाहर घूमने जाते थे, एक दूसरे की तारीफ करते थे। लेकिन अब क्या होता है? बस शिकायतें। मेरे दोस्तों, रोमांस को ख़त्म मत होने दो, क्योंकि जब शौहर और बीवी सिर्फ माँ और बाप बन जाते हैं तो मोहब्बत ख़त्म हो जाती है। हाल क्या है? कुछ देर के लिए वालिदैन बनने के बजाय एक दूसरे के लिए वक्त निकालो। बच्चों को सुलाकर एक साथ बैठकर बात करो, चाय पियो, कोई पुरानी याद ताज़ा करो। शौहर को एहसास दिलाओ कि तुम अब भी वही औरत हो जिससे उसने मोहब्बत की थी। 3. शिकायतों से कुछ नहीं बदलेगा। अगर तुम हर वक्त शौहर से लड़ोगी, हर वक्त उसे बुरा कहोगी, तो वो तुम्हारी बात सुनने के बजाय दूर हट जाएगा। मर्दों की फितरत है कि वो हर वक्त शिकायतें सुनकर खुद को बेकार समझने लगते हैं और फिर वो या तो गुस्से में आ जाते हैं या फिर खामोश होकर सब कुछ नज़रअंदाज करने लगते हैं। हाल क्या है? अपनी बात को मोहब्बत के अंदाज में कहो। शिकायत के बजाय उसकी छोटी छोटी अच्छी बातों को सराहो ताकि वो मजीद बेहतर बनने की कोशिश करे। जो तुम्हें चाहिए उसे नाराज होकर नहीं बल्कि समझदारी से मांगो। 4. शौहर को एहसास दिलाओ कि वो भी जिम्मेदार है। तुम अकेली क्यों हर चीज का बोझ उठा रही हो? क्या बच्चा सिर्फ तुम्हारी जिम्मेदारी है? नहीं, ये बोझ दोनों का है। हाल क्या है? शौहर को कुछ जिम्मेदारियां दो। अगर वो नहीं करता तो आराम से समझाओ कि ये तुम्हारी नहीं, दोनों की जिम्मेदारी है। उसे बताओ कि जब वो तुम्हारी मदद करेगा तो तुम भी खुश रहोगी और रिश्ता भी मजबूत होगा। आखिरी बात मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मोहब्बत खत्म नहीं होती अगर तुम उसे खत्म होने ना दो। शौहर बुरा नहीं होता अगर तुम उसे बुरा ना बना दो। जिंदगी मुश्किल नहीं होती अगर तुम सही तरीके से उसका सामना करो। ये किताब तुम्हें सिखाती है कि अपनी जिंदगी को कैसे बेहतर बनाओ, अपनी शादी को कैसे बचाओ और अपने शौहर को कैसे फिर से अपना बेहतरीन दोस्त बनाओ। याद रखो, अगर तुम खुश होगी तो तुम्हारी फैमिली खुश होगी। अगर तुम्हारे दिल में मोहब्बत होगी तो वो भी मोहब्बत लौटाएगा। अगर तुम रोने के बजाय हल निकालने की कोशिश करोगी तो तुम्हारी शादी कामयाब होगी। मेरे प्यारे दोस्तों,
میری بہنوں، یہ زندگی تمہاری ہے اور تم ہی اسے بہتر بنا سکتی ہو۔ اس کتاب کے اصولوں کو اپناؤ اور اپنی محبت کو بچاؤ۔ محبت ممکن ہے، بس اسے زندہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ میرے پیارے دوستو، میری بہنوں، اب تک ہم نے جانا کہ یہ کتاب ہمیں شادی شدہ زندگی میں پیدا ہونے والے مسائل اور ان کے حل کے بارے میں سکھاتی ہے۔ لیکن ایک بات سمجھنا ضروری ہے کہ مسائل کا حل صرف پڑھنے سے نہیں، بلکہ عمل کرنے سے آتا ہے۔ کیا تم واقعی اپنی شادی شدہ زندگی کو بہتر بنانا چاہتی ہو؟ کیا تم واقعی چاہتی ہو کہ تمہارا شوہر تمہیں سمجھے، تمہاری عزت کرے، تم سے محبت کرے جیسے پہلے کرتا تھا؟ اگر ہاں، تو سنو، یہ کام خود نہیں ہوگا۔ اس کے لیے تمہیں کچھ اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ 1. خود کو قربانی کا بکرا مت سمجھو۔ میری بہنوں، یہ مت سوچو کہ تم ہی سب کچھ سہنے کے لیے پیدا ہوئی ہو، کہ تمہاری قسمت میں بس دوسروں کی خدمت لکھی ہے۔ یہ غلط سوچ ہے۔ ہاں، ماں بننا ایک بڑی ذمہ داری ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم اپنی خوشی، اپنی عزت نفس اور اپنے جذبات کو مار دو۔ حال کیا ہے؟ اپنے لیے وقت نکالو، اپنی پسند کی چیزیں کرو، جیسے کوئی کتاب پڑھنا، کچھ نیا سیکھنا یا دوستوں سے بات کرنا۔ اپنے شوہر کو بتاؤ کہ تم بھی ایک انسان ہو اور تمہیں بھی آرام اور خوشی چاہیے۔ اگر تم خود کو خوش رکھو گی تو تم اپنے بچوں اور شوہر کے ساتھ بھی بہتر تعلق رکھ سکو گی۔ 2. اپنی بات کہنے کا طریقہ بدلو۔ اکثر عورتیں جب شوہر سے کوئی شکایت کرتی ہیں تو ان کے الفاظ کچھ ایسے ہوتے ہیں: تم کبھی میری مدد نہیں کرتے، تمہیں میری کوئی پرواہ نہیں، میں سارا دن بچے سنبھالتی ہوں اور تم بس آرام کرتے ہو۔ یہ سن کر کوئی بھی شوہر دفاعی ہو جائے گا، غصہ آئے گا یا وہ بات کو نظر انداز کرے گا۔ لیکن اگر یہی بات تم مختلف انداز میں کہو تو اس کا اثر بدل جائے گا۔ مثلاً، جب تم میری مدد کرتے ہو تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم ایک ٹیم ہیں۔ کبھی کبھی میں تھک جاتی ہوں، اگر تم بھی کچھ چیزوں میں میرا ہاتھ بٹا دو تو مجھے بہت خوشی ہوگی۔ یہی الفاظ، لیکن محبت بھرے انداز میں۔ اور یقین کرو، مردوں کو جب اچھے انداز میں سمجھایا جاتا ہے تو وہ اکثر بات مان لیتے ہیں۔ 3. شوہر کو اپنا دشمن نہ سمجھو۔ یہ سب سے بڑی غلطی ہے جو اکثر شادی شدہ خواتین کرتی ہیں۔ اگر شوہر تمہاری مدد نہیں کر رہا، اگر وہ تمہاری بات نہیں سمجھ رہا، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ برا انسان ہے۔ اصل میں وہ نہیں جانتا کہ تمہاری کیا ضرورتیں ہیں۔ حال کیا ہے؟ شوہر کو اپنا ساتھی سمجھو، اس سے ناراضی کے بجائے محبت سے بات کرو۔ اسے احساس دلاؤ کہ تمہیں اس کی ضرورت ہے، کہ تم دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ مل کر زندگی گزارنی ہے۔ جب وہ چھوٹی چھوٹی کوششیں کرے تو اس کی تعریف کرو تاکہ وہ مزید بہتری کی طرف آئے۔ 4. رومانس کو دوبارہ زندہ کرو۔ یاد کرو وہ دن جب تم دونوں نئے نئے شادی شدہ تھے۔ ہنسی مذاق، تحفے، سرپرائز، ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنا۔ لیکن اب بس شکایتیں، غصہ اور ناراضگیاں۔ حال کیا ہے؟ کبھی کبھار شوہر کے ساتھ باہر جا کر کھانا کھاؤ، یا کوئی فلم دیکھو، یا سیر پر جاؤ۔ محبت بھری باتیں کرو، جیسے میں تمہارے بغیر زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ شوہر کو احساس دلاؤ کہ تمہاری زندگی میں اس کی ایک خاص جگہ ہے۔ یقین کرو، اگر تم محبت کرو گی تو محبت واپس بھی آئے گی۔ 5. ہر بات میں جھگڑا مت کرو۔ کبھی کبھی ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر اتنے زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں کہ ہمیں خود بھی احساس نہیں ہوتا کہ یہ چیز کتنی غیر ضروری تھی۔ اگر شوہر کسی دن کوئی کام کرنا بھول گیا یا کوئی چیز صحیح طریقے سے نہیں کی تو کیا ضروری ہے کہ فوراً ناراض ہو جاؤ؟ نہیں، یہ بھی سیکھو کہ کچھ باتوں کو نظر انداز کیسے کیا جاتا ہے۔ حال کیا ہے؟ ہر وقت کی لڑائی سے کچھ نہیں بدلے گا، بلکہ محبت کم ہو جائے گی۔ اہم باتوں پر ضرور بات کرو، لیکن ہر چھوٹی بات کو لڑائی کا مسئلہ مت بناؤ۔ شوہر کی بھی کچھ کمزوریاں ہو سکتی ہیں، انہیں سمجھو، انہیں بدلنے پر مجبور نہ کرو۔ آخری بات، زندگی کو ایک مثبت نظر سے دیکھو۔ اگر تم ہر وقت اپنی زندگی میں کمی تلاش کرتی رہو گی تو خوشی کبھی نہیں ملے گی۔ اگر تم صرف شکایتیں کرو گی تو محبت کبھی باقی نہیں رہے گی۔ اگر تم ہر وقت غصے میں رہو گی تو شوہر بھی تم سے دور ہوتا چلا جائے گا۔ میرے پیارے دوستو، میری بہنوں، محبت کو زندہ رکھو، زندگی کو خوشی سے گزارو، اور سب سے بڑھ کر یہ سمجھو کہ تمہاری خوشی تمہارے ہاتھ میں ہے۔ یہ کتاب ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ شادی شدہ زندگی میں مسائل تو آتے ہی ہیں، لیکن اگر ہم صحیح طریقے سے ان کا سامنا کریں تو نہ صرف ہماری شادی کامیاب رہتی ہے بلکہ ہماری خوشی بھی قائم رہتی ہے۔ تو اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ کیا تم اپنی شادی کو خوبصورت بنانا چاہتی ہو؟ اگر ہاں، تو آج ہی ان اصولوں پر عمل شروع کرو۔ میرے پیارے دوستو، میری بہنوں،
अगर ये बातें तुम्हें अच्छी लगी हों तो इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और इन बातों को अपनी जिंदगी में शामिल करो। क्योंकि याद रखो, मोहब्बत जिंदा रखने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन अगर तुम ये मेहनत करोगी तो तुम्हारी जिंदगी में खुशियां ही खुशियां होंगी।